खुशामदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में टॉपिक चल रहा है महंगाई का। इस पर भी आप बात कर सकते हैं। और इस वक्त वज़ीर आज़म साहब जो है वो तकरीर कर रहे हैं ज़रदारी साहब के जो दावत है उसके दौरान, और बहुत अच्छी बातें नवाज शरीफ साहब कर रहे हैं। कल इस पर बात करेंगे कि एक अच्छा एक ट्रेंड जो है वो पाकिस्तानी सियासत में देखने में आ रहा है कि एक मुंतखब सदर जो है वो बाइज़्ज़त अंदाज में उनको अलविदा कहा जा रहा है और नए सदर जो मुंतखब हैं उनको खुशामदीद कहा जाएगा। तो चलें वही बात कि शायद कि वो सम्राट जो जमहूरियत के सम्राट या जमहूरियत के फ़ायदे जिनकी बात की जाती है, कभी ना कभी ऐसा वक्त आएगा, जैसे ज़रदारी साहब ने एक दिन कहा था कि 20 साल बाद ऐसा वक्त आएगा, ये तो बहुत लेट हो जाएगा। तो अल्लाह करे कि ये वक्त जल्दी आए कि आवाम को उसके सम्राट जो है जमहूरियत के वो पहुँचना शुरू हो जाए। बात हो रही है हमारी महंगाई की, और महंगाई के हवाले से हमने अमीरों की बात की है कि अमीर जो है हर चीज़ अफोर्ड कर सकते हैं, और गरीब जो है उनके लिए दो वक्त की जो रोटी है वो भी उसके लिए गुजारा करना, उसके लिए हासिल करना, उसका असूल बहुत मुश्किल होता जा रहा है। तो फिर क्या किया जाए? जो हुकूमती इक़दामात है वो भी नाकाफ़ी है। चाहे यहाँ कर भी आपने बात की है कि एक जो चीज़ 3-4 साल पहले या एक घर का जो बजट था हफ्ते का 40-50 पाउंड में हो जाता था, लेकिन अब जो है वो 60-70 पाउंड तक वो चला गया है। तो महंगाई यहाँ पे भी है, बढ़ तो रही है, लेकिन असल में यह है कि यहाँ पर हम थोड़ा सा इतनी ताकत रखते हैं कि उसको ख़रीद पाएँ, लेकिन वहाँ पर जो गरीब है और जो अशिया है उसका जो गैप है वो बढ़ता जा रहा है। बिल्कुल। और देखिए वहाँ पर क्या है कि महंगाई तो बढ़ती चली जा रही है, लेकिन लोगों की वेजेस जो है वो नहीं बढ़ रही, वेजेस उतनी है। जी बिल्कुल। और इसी वजह से यानी अगर बढ़ी भी है तो 10% बढ़ी है, महंगाई जो है वो 50-60% ऊपर आई है, तो किस तरह वो? और इस वक्त वहाँ हर शख्स जो है सिवाय उनके कि जिनकी आमदनी जो है उनका कोई हिसाब नहीं है, लेकिन जो रिस्क हलाल कमाने वाले हैं वो हर शख्स परेशान है। हर घर में कोई ना कोई डिप्रेशन का सीन जो है वो ज़रूर है। बिल्कुल सही। रिस्क हलाल की बहुत अच्छी आपने बात की कि अब तो बहुत मुश्किल है कि अगर कोई अपनी तनख्वाह में रह के बरसरे रोज़गार, वो एक अलग बात है। एक तो बेरोज़गार है, वो तो बेचारे रुल ही रहे हैं, खुदकुशी तक, डिप्रेशन तक, जैसे आपने बात की, बात पहुंच गई है। लेकिन जो बरसरे रोज़गार है और जो हक हलाल की रोटी कमाना चाहता है उसके लिए गुजारा करना बहुत मुश्किल हो चुका है। तो और फिर अखराजात जो है, हमारी नमूदो नुमाइश जो कल्चर, जो पहले गरीब सफ़ेद पोशी में ज़िंदगी गुजार सकता था, अब उसके लिए इतना मुश्किल हो गया। अगर किसी अजीज़ की शादी आ गई है तो वो होती बज़ाहिर शादी है, लेकिन वो फोदगी से भी उस बंदे के लिए बदतर होती है। वो घबरा चुका होता है, इधर से कर्ज उधर से कर्ज, कि ये जो है टाइम हमने किस तरह गुजारना है। सबके कपड़े होने चाहिए उसी शान अंदाज में कि जिस तरह वो अमीर जो है वो उस शादी में आएंगे। तो अपना मुंह लाल ना हो तो थप्पड़ मारना पड़ता है, लाल करने के लिए तो थप्पड़ के लिए ज़ाहिर तकलीफ भी बर्दाश्त करनी पड़ेगी। तो इस तरह की तमाम चीज़ें जो है वो गरीब को, बेचारे को ना चाहते हुए भी करना पड़ रही हैं। बिल्कुल। महंगाई पाकिस्तान का नहीं बल्कि हर जगह का यही हाल है, इंडिया में भी यही हाल है, एशिया में। मैं तो वही बात कर रही हूँ, मैं तो इधर की भी बात कर रही हूँ। उधर भी वो जो कपड़ों के रेट्स पहले कुछ थे अब कुछ और हो गए। बिल्कुल हर जगह यही हाल है, लेकिन यहाँ ये कि हम लोगों को इतना नहीं फील होता क्योंकि हम अफोर्ड कर सकते हैं। यहाँ पर हुकूमत के अलाउंसेस हैं, चले कोई बेरोज़गार है, रोटी और मकान का या कपड़े का उसके लिए जो हमने तो नारा लगाया, लेकिन यहाँ इन कौमों ने बता के दिया है कि अगर कोई गरीब है तो इस अंदाज में गुजारा। लेकिन यहाँ जो बेचारे हमारे स्टूडेंट आए ना, उनका बहुत बुरा हाल है इस वक्त। वो बहुत परेशान है। एक तो फीसेस उनकी बढ़ गई हैं, ऊपर से कमाने के लिए उनके पास आवर्स नहीं है, इतने उनको अलाउ नहीं है। तो वो हकीकतन इस वक्त उन स्टूडेंट की बात नहीं कर रही जिनके पेरेंट्स बहुत ज़्यादा वेल सेटल्ड हैं, उनकी बात कर रही हूँ जो मिडिल क्लास से ताल्लुक रखते हैं, जो इस उम्मीद के साथ आए कि उन्होंने यहाँ पढ़ना भी और फिर पीछे भी भेजना है। और आप बिलीव करें कि 2-3 सालों में कितने स्टूडेंट आए थे और कितने वापस चले गए। बिल्कुल सही। अब वो हालात यहाँ के भी नहीं रहे जो पहले थे। और किसी और मुल्क के जैसे मजदूर पेशा अफराद जो थे पहले, पूरी दुनिया भर में जो पाकिस्तानी जाते थे मजदूरी करके ही इतना वो कमा लेते थे कि पाकिस्तान में उनका एक अच्छा खासा एक मुकाम, एक ऐसा एक भरम बन जाता था कि जी फ़लाँ मेरा भाई, फ़लाँ जो है वो भतीजा या कोई रिश्तेदार बाहर है, तो पीछे गुजारा होता था। अब जो है, अब बाहर भी महंगाई है, यहाँ पर भी लोग अफोर्ड करना मुश्किल हो रहा है। तो फिर यहाँ से बचा के उधर कितनी बड़ी रकम भेज दें कि वहाँ पर अब जो आपने देखे कि तोरियों का हाल तो सुन लिया, अगर घी का डब्बा है वो भी आपने 5-10 किलो का अगर लेना है तो वो भी हज़ारों में अब मिल रहा है। आप बात करें फारूक भाई, यहाँ हम तो बंधन कर रहे हैं मेजर साहब, और हमसे पूछें आप कि हम जो यहाँ के लड़के स्टूडेंट हैं, चलो स्टूडेंट नहीं भी है, जिनके पास यहाँ वर्क परमिट भी है, इंडेफिनिट भी है, लेकिन अगर दे आर सपोर्टिंग बैक होम तो फिर लड़की वाले राजी नहीं हो रहे हैं। ये हाल है यहाँ पर भी कि जी पीछे पैसा नहीं जाना चाहिए।
جی وہ تو ممانت ہے. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق صاحب. آپ بہت بہت سلام. وعلیکم السلام. سلام ہی کہہ سکتے ہیں, کچھ آپ کے کسی چیز میں شرکت بھی نہیں کر سکتے. بہت شکریہ نقوی صاحب, بہت شکریہ. محروم ہیں ہم ان چیزوں سے. بہرحال اپنی جو عقیدت ہے آپ لوگوں سے اور ہدایت ٹی وی سے اور سامعین سے اور اس پر کام کرنے والوں سے, ان سب کی خدمت میں میرا سلام. اللہ آپ سب کو بہت خوش رکھے اپنے حصوان میں. نقوی صاحب آپ ہمارے ساتھ ہیں؟ نقوی صاحب بہت جلدی میں آئے اور چلے گئے, ورنہ ہم ان سے پوچھتے کہ اسلام آباد کا کیا حال. اچھا آج کا حال, اور میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اس وقت جو دور تھا جب وہ تھے قائد اعظم کے دور میں, یہ جب پاکستان نیا نیا بنا تھا, وہ بھی حالات انہوں نے دیکھے. تب ایک چیز وہ کس طرح خریدتے تھے, ایک مکان ایزیلی خریدا جا سکتا تھا, ایک جو گاڑی ہے یا مویشی ہیں وہ بہت سستے تھے عام کسانوں کے لیے بھی. جی آپ کچھ کہیں. میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ اسلام آباد میں رہتے تو اسلام آباد میں سبزیوں کا ریٹ کچھ اور ہوتا ہے, کراچی میں کچھ اور, جیسے یہاں پہ لندن میں کچھ اور, محلوں کا اپنا اپنا ریٹ ہے. تو اسلام آباد ایکسپینسو شمار ہوتا ہے. تو میں ان سے پوچھتی کہ وہ کتنے کی پیاز اور تورئی کھا رہے ہیں. جی بالکل. کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. چلیں کوئی بات نہیں, میسج پہ لگا دیا انہوں نے فون. چلیں تو بعض اوقات اب تو خیر سب یوز ٹو ہو گئے ہیں. بعض اوقات جب اس طرح کوئی میسج سننا جاتا تو پاکستان میں وہ فلانی میم گال کر رہی تھے, یہ میرے کوئی بیٹا یا بیٹی کا ہر کوئی نہیں, تو کوئی انہوں دی نکرانی گال کر رہی ہے. تو اس طرح بھی تھا. اب تو خیر اب وہاں پہ بھی موبائل آ چکے ہیں تو اب سب جانتے ہیں. ایک اور کالر ہے, ان سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی. جی بسم اللہ سجاد صاحب. ماشاءاللہ آج میرا آپ کا 2 منٹ رہ لوں گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ڈیوڈ کیمرون کو اور ان کی جو جنہوں نے شام کے حملے پر مخالفت کی ہے ان کو سلام پیش کرتا ہوں, اور عمر بھر ان کے لیے دعائیں کرتا رہوں گا کہ یہ پہلی بار انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ امریکہ کی غلط کارروائیوں میں انہوں نے صاف نہ کی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مہنگائی کی اصل وجہ یہ ہے کہ پہلے ہمارے پاکستان میں F-16 کا چکر تھا. پہلے F-16 امریکہ نے دیے تو پرزے نہیں دیے, پھر وہ پرزوں کا وہ چلتا رہا. جب F-17 نکل آئے تو پھر ان کو پرزے دیے. تو اب F-17 کا چکر شروع ہو گیا کہ یہ ہم نے لینے. جب ہم نے لڑائی نہیں کرنی, ہم امن والی قوم ہیں, تو یہ ہمیں کس لیے چاہیے. اور اس کی بڑی وجہ یہ کشمیر والا مسئلہ اور یہ طیارے F-16 17 بھی ہیں, حکومت زیادہ خرچہ وہاں کرتی ہے. تو اس پہ جو میں نے برمنگھم میں ایک میٹنگ ہوئی ہے 1 مہینہ ڈیٹ پر کشمیری بھائیوں کو, تو میں نے وہاں کہا کہ یار میں ذاتی بھی آپ کو 2-4 کروڑ دیتا ہوں, اور میں آپ کے آگے میں پاکستانی ہو کے کمانڈر بننے کے لیے, تو آؤ ہم خود UNO میں جاتے ہیں. خود تو آپ کرتے کچھ نہیں, تو پاکستان یہ کرے اور فلانا یہ کرے. تو ایک بھائی نے کہا یہ بھائی ٹھیک کہتا ہے. تو وہاں بیرسٹر سلطان پھرتا ہے یورپ کو, اب کشمیر کے لیے کچھ کرنا چاہیے, ورنہ یہ ہو جائے گا. کوئی نہیں ہوتا بھائی. آپ کا میسج آ گیا بھائی, بہت شکریہ سجاد صاحب. بہت شکریہ. ڈیوڈ کامران سے آپ آئے ہیں بیرسٹر سلطان تک, کیونکہ یہ ٹاپک نہیں چل رہا. آپ کا بہت شکریہ. مہنگائی کی بات ہو رہی ہے, بہرحال پھر بھی آپ کو ہم نے ٹائم دیا ہے, اس حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں. ہمارے صدر صاحب تقریر کر رہے ہیں آخری وہ اپنے اس حوالے سے بھی, اور بہت اچھی روایت. اور جو ہمارے امیر لوگوں کی بات ہے وہ تو ہر چیز خریدتے ہیں, اور ہمارے کاش یہ جو صدور ہیں وزراء اعظم ہیں, ایک دن کسی جھونپڑی میں, ایک دن جو ہے کسی چلے جیسے ممنون صاحب کی بات ہوئی کہ اب وہ ڈیفینس شفٹ ہو چکے, دوبارہ آرام باغ والے گھر میں آ کے یا دوبارہ کسی غریبوں کے محلے میں آ کے ایک دن گزار لیں, ان کو پتہ چلے آٹے دال کا بھاؤ, تو شاید پھر آگے بجٹ بناتے ہوئے جو وہ اسحاق ڈار صاحب ہیں ان کو واقعی پتہ ہو کہ ہم جو 10% تنخواہ بڑھا رہے ہیں اس کا کتنا فائدہ ہو پائے گا. اور وہ جو ریٹ پہ ہو چکے, ان کو کوئی پتہ نہیں ہوتا, جو بجٹ بنانے والے ہیں ان کو کوئی ریٹس نہیں پتہ کہ تیل کی کیا قیمت ہے, ان کو نہیں پتہ آٹے کی کیا قیمت ہے. جو لوگ بیچارے لائنوں میں مر رہے ہیں, چاہتے ہیں کہ جتنے کم میں آپ سے کام نکل جائے اتنا اچھا ہے, وہ اپنا ٹائم پاس کرتے ہیں. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم.
वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब फरूक साहब मोहम्मद मशकूफ लंदन से बोल रहा हूँ। बहुत शुक्रिया। जनाब आपको और बेटी को अदब के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। वालेकुम और आप लोगों की बातें सुन रहा हूँ, सुनहरी बात भी सुनी है और भी दूसरे लोगों की बातें भी सुन रहा हूँ। सब शहजादा लगते हैं मुझे। बिल्कुल अल्लाह ताला सबको जिंदगी दे और इसी तरह यानी अतायद के साथ जुड़े रहे और इनकी खिदमत भी करते रहे और 14 पाउंड भी देकर इसका मसला भी हल करे। तो बाकी महंगाई का फरूक साहब ये बात ये इंसान के अपने ऊपर है। जो आदमी अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रख सकता वो महंगाई के ऊपर क्या कंट्रोल करेगा। सही है। मैं तो इस तरह करता हूँ कि जो चीज महंगी रहती है उसमें थोड़ी सी कमी कर देता हूँ और खर्चे को उसी जगह के ऊपर रखता हूँ। खर्चे को बढ़ने नहीं देता। अगर चीज महंगी हो गई है तो एक कम कर दो, कपड़े भी रीजनेबल डालता हूँ, कोई भी महंगाई का असर नहीं पड़ सकता। सिर्फ यह कि इंसान के ऊपर अल्लाह ताला के रसूलों ने बात की सीरत के ऊपर चलने से जिंदगी में कोई तकलीफ नहीं आ सकती। महंगाई क्या महंगाई है, अकल नहीं है तो सब महंगाई है, अकल है तो सब ठीक है। इसी के साथ मैं जाना चाहता हूँ और आप शहजादू को सलाम पेश करता हूँ और दुआएं देते रहता हूँ कि आप इसी तरह अदब के साथ आते रहे और लोगों को अच्छी अच्छी बातें बताते रहे और अपने अखलाक को कभी भी ना छोड़े, क्योंकि अल्लाह ताला के नबी ने भी यही फरमाया कि अखलाक जिसका अच्छा है उसकी जिंदगी में कोई उसको तकलीफ नहीं होती थी और कामयाब है। इसी के साथ जाने जाता हूँ और आप शहजादू को सलाम अर्ज करता हूँ। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। हम शहजादे हैं और आप हिदायत के बादशाह हैं। बिल्कुल जी। मोहम्मद याकूब साहब ने बहुत अच्छी बात की कि अपने आप पर कंट्रोल कर लें। जो चीज़ महंगी है उसको अगर ना ख़रीदें, एक तो दुकानदार जो है उनको भी पता होगा कि अब इसे सस्ता करना ही करना है। अब देखिए कि आपने सेलें जो लग जाती हैं कि वो 100 की चीज़ जब 50 में आती है तो दुकानदार ये नहीं कि खिसारे में है, दुकानदार फिर भी फ़ायदे में होता है, उसने अपना मार्जिन थोड़ा सा कम किया होता है। तो ऐसा अगर हम थोड़ा सा कंट्रोल करें याकूब साहब की तरह कि जो महंगा जो आसमानों पर बातें जा रही हैं तो उसका थोड़ा इंतज़ार कर लें। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। कोई बात नहीं, दोबारा आ सकते हैं। और 14 पाउंड की उन्होंने बात की। वर्ल्ड चैरिटी डे है आज, यौम सखावत है जिसे कहते हैं। तो लोगों को कुछ ना कुछ तो करना चाहिए कि अल्लाह की राह में या जो भी हस्ब तौफीक है वो ज़रूर दे, गरीबों की मदद करें ताकि महंगाई जो है उसके भूत से वो गरीबी बच पाए। चैरिटी बिल्कुल लोग ज़रूर दें। आप देने की बात कर रहे हैं और मैं ये बात करूंगी कि जिसको भी दे देख बहाल के दें कि आया ये चैरिटी हकीकतन चैरिटी है या इनका बिजनेस है। ये भी है, ये भी है, ये भी एक बहुत बड़ी बहस है। वाकई तहकीक होनी चाहिए कि जितनी चैरिटीज रमज़ान में जमा हुई हैं, क्योंकि लोग बताते कुछ है ऑनेस्टली फारूक भाई, करते कुछ और हैं। इसमें हकीकत है और 100% बहुत कम ऐसे लोग हैं, मैं नाम नहीं ले सकती यहाँ पर, जो वाकई सिंसियर है, वाकई दे आर डूइंग समथिंग, जिनके रहन सहन से पता चलता है कि हाँ भाई ये चैरिटी कर रहे हैं, लेकिन इनकी ज़ात पर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा चैरिटी करने से। लेकिन बहुत से ऐसे चैरिटी के इदारे हैं कि जिनको हम बस मैसेज ये है कि देखभाल के दें, जिसको भी दें। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, कॉलर नहीं है तो बिल्कुल बहुत ऐसी ज़रूरियात ज़िंदगी सबकी है और उस पर किस तरह से हमने अफोर्ड करना है, किस तरह से कौन कौन सी चीज़ ख़रीदनी है। एक तो ये भी बात है कि हम देखा देखी बहुत बड़ी बड़ी लिस्टें बन जाती हैं हमारी। वो जो चीज़ें घर में हम वो ख़रीद देते हैं जिनकी कोई ज़रूरत नहीं है, वो चीज़ें किचन के लिए जो ज़रूरी नहीं है वो भी हमने स्टॉक कर ली है या बस देखा देखी ख़रीद ली है। टीवी पे इश्तिहारात का भी बहुत बड़ा एक एहसान कह लें या उसका एक रोल है इसमें। महंगाई में या कोई प्रोडक्ट अगर किसी कंपनी ने बेचनी है, उसने इश्तिहार पे लाखों रुपया लगा देना है और जो सारफ है या जो बेचारा लेने वाला है वो जाने, उसका काम जाने। उसने कोई हीरो हीरोइन डाल दी है तो अब तो हमने फॉलो करना ही करना है, या हीरो को या हीरोइन को, जो उसने पहना है, जो उसने खाया है, जो उसने लगाया है, तो हमने तो वैसा ही बनना है, हमारी जेब इजाज़त दे या ना दे। तो ये बात भी है कि हम थोड़ा सा अगर अपनी जेब को देखें तो हम इस महंगाई से बच सकते हैं। घंटी बज रही है, उनसे बात कर लेते हैं। कॉल ड्रॉप हो जाए। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। चले, कोशिश है कि उनसे बात हो पाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। हमारे साथ कौन, कहाँ से? मैं शामिया बोल रही हूँ प्रोफेसर से। मुझे एक सवाल पूछना है कि अगर च्यूइंग गम कपड़े पर लग जाए तो क्या कर सकते हैं?
ठीक है, च्युइंगम कपड़े पे लग जाए तो क्या कर सकते हैं? जी आप ही बताइए। बिल्कुल, हम आपको बताएंगे क्या कर सकते हैं। अभी तो ऑनेस्टली मुझे भी नहीं पता कि फिलहाल इंतजार कर सकते हैं क्या कर मेरे कपड़ों पे लग जाती तो मैं तो इस्त्री करके निकाल देती हूँ। अब मुझे रिसर्च करके आपको बताऊंगी कि ओरिजिनली आप क्या करें। और कुछ कहेंगी बहन? चले, बहन जा चुकी वाकई। अल्लाह हाफ़िज़, खुदा हाफिज़। तो मज़ीद कल बहन आपको बता देंगे कि इस तरह की जो चीज़ें हैं, हांडी लग जाए तो क्या करें, च्युइंगम लग जाए तो क्या करें, और दूध उबलना ना उबले, इसके लिए कुछ बहुत से टोटके टिप्स जो है वो चाहती हैं हमारी बहनें, तो उस पर भी ज़रूर हम कुछ ना कुछ कह दिया करेंगे। एक और कॉलर है, फिर मैं बात करूँगा कि ख़वातीन जो हैं वो अगर कुछ कंट्रोल करना चाहे, घर का बजट अगर खातून बना लें, मुश्किल बात है, लेकिन एक कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, आप साथ हैं हमारे, आप बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। कॉल ड्रॉप हो गई। अच्छा, मर्दों को ये शिकायत है कि जी जो तनख्वाह ज़ाहिर है, कितनी भी तनख्वाह है वो मर्द अपनी बीवी को देता है, तो जो घर वालियाँ हैं वो उस कदर किस्तों पे भी चीज़ें ले ली, इतने अफोर्ड नहीं कर सकता उसका हस्बैंड, लेकिन जो चीज़ें हैं, जो अशिया हैं, वो उसकी लिस्ट बहुत लंबी होती है। तो ख़वातीन को भी चाहिए कि वो उतना बजट बनाए जितना वो चादर, जिसे कहते हैं चादर, उतने बिल्कुल वही बात है कि पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। बहुत सी ख़वातीन घर का बजट चलाती हैं और इस तरह से चलाती हैं कि मर्द हजरात चला भी नहीं सकते, और बहुत सी ख़वातीन घर का बजट चला ही नहीं सकती। उनके हाथ में अगर आप पैसे दे दे तो महीना तो चल ही नहीं सकता, वो एक हफ्ते में ही। जी हाँ, तो दोनों चीज़ें मौजूद हैं, दोनों सूरतें मौजूद हैं। अच्छी सही तरीके से चलाने वाली जिनमें गर्ड्स हैं वो भी मौजूद हैं, जिनमें नहीं है वो भी मौजूद हैं, दोनों मिसालें। कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। फारूक भाई और उस्मा बहन। जी वालेकुम सलाम। जी मैं मासूमा बात कर रही हूँ। मेहरबानी। अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े अरसे के बाद सिस्टर आपने कॉल की है। बस मैं ये बैठी हूँ, आपकी प्रोग्राम देखती रहती हूँ, लेकिन बस अभी तक मेरी तबीयत ठीक नहीं है, वही हॉस्पिटल, फिजियो, ये वो। अच्छा, अल्लाह आपको सेहत दे। मेरे हाथ में। अल्लाह आपको सेहत दे। तो बस मैंने कहा चलो फोन कर लो। कोई पूछ रही थी अभी कि च्युइंगम किस तरह साफ करते हैं। जी। वो जो है ना, वो क्या कहते हैं, बर्फ तरह से एक टुकड़ा लेके च्युइंगम के ऊपर कुछ देर के लिए रख ले, तो वो जब वो जम जाता है च्युइंगम, तो कोई वो जो नाइफ जो होते हैं, जो जिसपे वो छुरी से पे मक्खन लगा लेते हैं, उससे आहिस्ता आहिस्ता से जरा इस तरह खुरच ले उसको, चले वही एकदम से साफ होता है। और दूसरी तरीका ये है कि वो तेल जो है, मिट्टी का तेल यहाँ पता नहीं मिलता है, यानी वो भी लगा के तो उतर जाता है च्युइंगम आसानी से। वाह, बहुत शुक्रिया सिस्टर मासूमा, माशाल्लाह। महंगाई की बातें कर रहे हैं, तो हम जब बच्चे थे तो उस टाइम हम जो है, अभी 2 पैसे को तो लोग समझते ही नहीं है कि 2 पैसे क्या होते हैं। उस टाइम जब हम बच्चे थे, स्कूल जाते थे, 2 पैसे ले जाते थे स्कूल या बाहर, वो भी 1 पैसा गोल गोल सा था इस तरह, जी सिल्वर का था। तो 1 पैसा हम लोग सुबह कुछ लेते थे और 1 पैसे को शाम के टाइम पे कुछ खरीद लेते थे। और जब मतलब दूध था, गोश्त था, दूध जो है 4 आने का 1 पाव। मतलब अभी तो लोग समझते ही नहीं है कि 4 आने क्या है, 2 आने क्या है। गोश्त का भाव था 1.25 रुपया, छोटा गोश्त 1.25 रुपए का, जबकि अभी आप देख लें कि 500-600 तक पहुंचा हुआ है, वो भी सब। अच्छा सिस्टर, ये तो पाकिस्तान की बात हो गई, अब आप यहाँ बताएं कि यहाँ आप कितने अरसे से हैं? यहाँ तो 14 साल हुआ है मुझे। तो 14 साल में यहाँ आपने क्या महसूस किया? बहुत फर्क हुआ है यहाँ पर भी। अभी पहले जब वही आपके कहने के मुताबिक 50-70 पाउंड का ट्राली भर के ले आते थे घर तक, अभी तो 50 पाउंड 70 पाउंड ले जाते हैं। उस दिन जब हम गए थे 40 पाउंड का शॉपिंग किया। मैं आई हूँ घर, देख रही हूँ, कहती हूँ क्या लाई हूँ मैं, कुछ नजर ही नहीं आ रहा कि कुछ है या नहीं काम की चीजें। तो इस तरह महंगाई यहाँ भी बढ़ गया। जबकि पहले यहाँ वो ब्रेड लेते थे हम 150 का या 1 पाउंड का, अभी वो 2 पाउंड का हुआ है। इतना बढ़ गया यहाँ पर भी, तो गरीबों के लिए बहुत मुश्किल हुआ है यहाँ पर भी गुजारा। हर चीज का कीमत इसी तरह बढ़ गया, तो मुश्किल है यहाँ पर भी, और पाकिस्तान में भी बढ़ा हुआ है हर चीज। बिल्कुल सही है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बड़ी खुशी हुई आपसे बात हुई बड़े अरसे के बाद। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया सिस्टर मासूमा। तो हमारी बहन का मसला हल हो गया चिंगम का। जी आप बर्फ लगा दीजिए, बर्फ का भी और मिट्टी का तेल। चलें जी। तो
ایک انہوں نے بتایا کہ یہاں پہ بھی ٹرالی بھرنا مشکل ہے، جو آپ اگر شاپنگ کرنا چاہے، وہی بات ہے کہ تھوڑا سا اب اپنے ہاتھ کو روکنا ہوگا، اپنے جو چٹخارے ہیں اس پر کنٹرول کرنا ہوگا، اور جو ایک طریقہ کار یا نمود و نمائش اس کو اگر ہم کم کریں تو لڑا جا سکتا ہے۔ وہی جو ہمارے یعقوب صاحب کی بات کہ پہلے اگر 2-3 لیتے تھے تو اب ایک کر لیں، مطلب چیزوں میں کم ہی کر لو۔ بالکل۔ ایک اور کالر ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن بہت شکریہ۔ جی جی اللہ آپ کو تندرستی صحت دے اور سارا دن بہت اچھا گزرے آپ کا، خوشیاں دے سب کو پروردگار، سننے والوں کو بھی، اور ہمارے ملک میں اور سب جگہ دنیا میں، مسلمانوں میں کیا انسانوں میں امن رہے سب۔ بات یہ ہے کہ یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ یہ جو جیسے وائلنس ہو رہا ہے پاکستان میں جیسے ہے یا اور جگہ ہے، ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ کم ہو جائے گا، یہ صحیح، لیکن یہ کم صحیح نہیں ہوگا، کیونکہ قیامت کے آثار ہیں اور 12ویں امام کے آنے کے آثار ہیں، اور اگر یہ باتیں سمجھو ٹھیک ہو گئی، جس کا مطلب کہ رسول کی حدیثیں جو ہیں وہ غلط ہو سکتی ہیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہوگا ایسا قیامت سے پہلے، امام کے آنے سے پہلے اس سے بھی زیادہ اور ہونے والا ہے، اور ہوگا، تب امام ہمارے آئیں گے۔ دوسری بات یہ ایک مہنگائی کی جو آپ نے بتائی ہے کہ مہنگائی تو بڑھتی رہتی ہے، وہ کبھی کم نہیں ہوتی ہے مہنگائی، اور ڈپینڈ کرتا ہے ملک کے حالات پہ۔ اب جیسے یہاں پہ ٹیکس اگر بڑھا دیا تو اس کی وجہ سے مہنگائی بھی بڑھ جائے گی، لیکن پاکستان میں ایک الگ ہٹ کے بات ہے، وہاں پہ مہنگائی یہاں ٹیکس بڑھے نہیں بڑھے، وہاں لوٹتے ہیں، وہاں سب لوگ لوٹ رہے ہیں، وہاں اوپر بیٹھے وہ بھی لوٹ رہے ہیں، نیچے بیٹھے وہ بھی لوٹ رہے ہیں، ہر شعبہ لوٹ رہا ہے، اسی لیے غریبوں کی پرواہ نہیں کرتے، ان کو ملے نہ ملے کھانا ہمیں کیا، ہم اپنا پیٹ بھر لیں، وہاں کا حالات ایسے ہیں۔ ایک اور بات میں کہنا چاہتی ہوں آپ کی ٹیلی ویژن سے کہ بہت اچھی ایک عالم ہے، بہت ہی بڑے عالم ہیں، ان کی بہت ریسپیکٹ کرتی ہوں، ڈاکٹر قادر منہاج، ان کی میں بہت شکر گزار ہوں کہ پورے مسلمانوں میں انہوں نے اہل بیت کی اہمیت دلوں میں بچھائی ہے انہوں نے، اور حضرت علی کی اہمیت جگائی ہے انہوں نے دلوں میں سب کے، اور ایک بہت بڑا کام کیا ہے کہ رسول اللہ کی سنت کو بڑھا رہے ہیں وہ، تو رسول کی سنت جو ہے اہل بیت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا میرے بعد میرے اہل بیت میں ہوگی یہ سنت سب سے اچھی، وہی سنت کو جو اہل بیت نے بنائی تھی، وہی قادر منہاج جو ہیں وہ ساری دنیا میں پھیلا رہے ہیں رسول کی سنت، اور میں بڑی شکر گزار ہوں ان کی کہ سارے مسلمانوں کے دل میں امام حسین کی اہمیت، حضرت علی کی اہمیت، پورے اہل بیت کی اہمیت اجاگر ہو گئی، جزاک اللہ، کیونکہ وہی ایسے انسان ہے جو عالم انسان ہے، بہت اچھے انسان ہے، اور سب کے دلوں اچھی بات، جو بھی اچھا ہے ضرور اچھا ہے، بالکل، اور آپ کا بہت شکریہ۔ حالات ٹھیک ہوں گے تو یہ ہمارے حالات بھی ٹھیک ہوں گے، مہنگائی سے نپٹا جا سکتا ہے۔ دکانداروں کی انہوں نے بات کی اچھی ہے کہ ایک تو جائز منافع ہے وہ نہیں ہے، وہاں پر لوٹ مار کی جاتی ہے، لینا تو لو نہیں تو بھائی جاؤ، غریب بندہ کوئی بازار میں ہی نہیں جا سکتا۔ بالکل۔ اب آپ دیکھیں کہ پیٹرول پاکستان میں مہنگا کر دیا گیا ہے، تو ظاہر ہے ٹرانسپورٹر نے، جو بسز والے انہوں نے کرایہ مہنگا کر دیا، ہر چیز جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، لیکن جس کی آمدنی ہے وہ اتنی ہے۔ بالکل، دیکھیں، اور یہ تیل مہنگا، پیٹرول مہنگا کی ایک ایسا بہانہ ہے سب کے لیے کہ اگر 1 روپیہ تیل مہنگا ہوا ہے تو 5 روپے جو ہے وہ مہنگائی دوسری چیزوں میں، دوسری اجناس میں ہو جائے گی۔ کسی سے پوچھے بس جی تیل مہنگا، ابھی تو یہ شروعات ہے فاروق بھائی، آگے آگے دیکھیں ہوتا ہے کیا۔ اور ان 20 سالوں میں بہت زیادہ تیزی آئی ہے، مہنگائی نے بہت زیادہ بڑا جمپ لیا ہے، پہلے بھی مہنگائی ہوتی تھی، آپ جو ہے فاروق بھائی کافی عرصے سے شاید پاکستان نہیں گئے، میں تو ابھی گئی ہوں، تو میرا تو برا حال تھا وہاں جانے کے بعد، پاؤنڈز بھی اگر وہاں پہ توڑوائیں تو آپ کا برا حال تھا وہاں پر میرا، کہ یہ ہو کیا گیا ہے یہاں پر، جو کچھ 1000 کا نوٹ تو سمجھے 100 کا نوٹ بھی نہیں تھا وہاں پہ، کچھ بھی حیثیت ہی نہیں تھی 1000 کے نوٹ کی وہاں پر۔ تو اور خدا نہ خواستہ 5 سال بعد اگر یہ اور 5 سال گزر گئے تو پھر جیسے 6-6.5 ارب ڈالر جو ہے وہ قرض دیا ہے، تو قرض پہ قرض، اور جب ڈالر کی اتنی زیادہ قیمت ہوگی، روپے کی قیمت کم ہوگی، اب یہاں پر پاؤنڈ جو 160-61 آپ دیکھیں کہ 3.5 سال پہلے تک ایک بریانی کی دیگ ہم کتنے کی بنواتے تھے، اور اب جا کے بریانی کی دیگ بنائی تو میں تو اس دیگ مطلب ڈبل ہو گیا ہے۔ تو ابھی آپ وہ دیگ نیاز وغیرہ کم مانی، وہ ایک ہوتا نا میں اتنی دیگیں دوں گی، تو وہ سوچ لیں گی آپ کے بھائی دیگوں کا وہ ریٹ ہے تو اس کو کم کر کے 5 کی بجائے 2 دیں گے، ڈبل ہو گیا۔ صحیح ہے۔ کالر ہمارے ساتھ ایک اور ہیں، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، ہمارے ساتھ کون، کہاں سے؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس مہنگائی میں ہم کو فضول خرچہ نہیں کرنا چاہیے۔ بالکل صحیح، ہم کو فضول خرچہ نہیں کرنا چاہیے، اور ہم کو امام علی اور اہل بیت کی زندگی جیسے زندگی گزارنا چاہیے۔ جی بے شک بے شک، اچھی بات بھائی، اور کچھ کہیں گے؟ یہ کہنا چاہتا ہوں۔ بہترین بات آپ کی، بہترین بات، جزاک اللہ۔
خدا حافظ. فضول خرچی, وہی بات کہ فضول ہم چیزیں خریدیں گے اور اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو دیا ہے تو وہ بھی یہ نہیں ہے کہ آپ اندھا دھن اس کو خرچی کرتے جائیں, کسی غریب کی مدد کر دیں اگر آپ کے پاس اتنا کچھ ہے. بالکل میانہ روی ہونی چاہیے, نہ کنجوس نہ فضول خرچی, دونوں چیزیں. بالکل. اور مولا علی علیہ السلام اور ائمہ اہل بیت علیہ السلام کی آپ نے مثال دی ہے, تو بالکل ہمارے رول ماڈل وہی ہیں. اور تھوڑا سا اگر ہم اپنی زندگی کو دیکھیں کہ کس انداز میں ہم گزار رہے ہیں اپنی زندگی, اور مساجد میں دیکھیں کہ وہ دیکھیں کہ گرم پانی نہ ہو تو ہم وضو نہیں کر سکتے, اور قالین نہ بچھو ہم سجدہ نہیں کر سکتے, اور یہ اتنی آسائشیں نہ ہو مسجد میں, یہ بھی چراغاں ہو, یہ اتنی سہولیات کے ہم بہت زیادہ عادی ہو چکے ہیں. گاڑی کے بغیر ہم 10 قدم آگے چل نہیں سکتے. تو ہم بہت زیادہ ایک ایسے ہیں کہ گھر بیٹھے یا بیٹھے بٹھائے بٹن دبانے پہ ہمیں سب چیزیں ملیں گی, تو پھر کمپنیز بھی ہمیں استعمال کریں گی. جی بالکل. اب دیکھیں کہ انہوں نے فضول خرچی کی بات کی, لیکن میں یہ بولوں گی کہ کنجوسی بھی نہیں کرنی چاہیے. بہت سے ایسی اس دور میں بہت سے ایسے بھی لوگ موجود ہیں کہ گنتی کی 4 بوٹیاں بناتے ہیں. آپ یقین کریں کھانے پینے میں تو بالکل بھی کنجوسی نہیں, دل کھول کے مطلب اچھا بنانا چاہیے. جو آپ بنائیں اچھا کھائیں اچھا پہنیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ فضول خرچی کریں. کھانے پینے میں کبھی بھی کنجوسی نہیں کرنی چاہیے. بالکل صحیح ہے. کالر ہے ہمارے ساتھ, آخری کالر بتا رہے ہیں بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, میں مسز قریشی گلاسکو سے بات کر رہی ہوں. جی بہت شکریہ. ہاں جی, ابھی بات چل رہی ہے ایک تو خرچ بچانے کی اور ایک مہنگائی کی. جی خرچ جو ہے وہ پاکستان کی بات کر رہے ہیں, تو پاکستان میں نے دیکھا ہے جو لیڈیز ہیں وہاں پر جتنا کپڑا خریدتی ہیں, جتنے شوز میچنگ ہوتے ہیں, جتنی جیولری میچنگ ہوتی ہیں, وہ پہلے کبھی نہیں ہوتی تھی. جی تو اوبیسلی وہ پیسہ تو خرچ ہوتا ہی ہے. دوسری بات مہنگائی کی ہے, بچت نہیں کرنی آتی لوگوں کو. جب بچت ہم کریں گے تو بچت ہوگی. اب میری جو بات ہے, اپنے منہ بات اپنی تعریف نہیں کرنی چاہیے, لیکن حقیقت میں کیا ہوتا ہے کہ میرے ہسبینڈ مجھے بولتے ہیں کہ تم اپنے لیے کچھ لیتی کیوں نہیں. ٹھیک ہے. وہ جب بھی ان کو ضرورت پڑتی ہے تو میرے پاس کچھ نہ کچھ جمع ہوتا ہے ان کی. واہ. تو وہ کبھی یہ نہیں بات, کبھی ٹائم الحمدللہ یہ نہیں آیا کہ ان کو کسی کا گھر جانا پڑا, لیکن الحمدللہ وہ گھر پہ پتہ نہیں کیسے وہ ہو جاتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس میں جب ہم ایمانداری سے اپنا گھر چلاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بہت برکت دیتے ہیں. صحیح. یہ میرا تجربہ ہے. بہترین. دوسرا یہ کہنا تھا, آپ دونوں کا بہت اچھا پروگرام ہے بھائی, آپ بہت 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 اچھے کام کرتے ہو, اور آپ کے لیے میں بہت دعا کرتی ہوں. جب بھی میں دعا کرتی ہوں. جزاک اللہ بہن. آپ بھی یو ڈوئنگ ویل, ماشاء اللہ آپ بہت اچھا کر رہے ہیں. بہت شکریہ. جزاک اللہ بہن, بہت شکریہ. آپ کا پیغام بھی بہت اچھا ہماری بہن کہ اپنے ہاتھ میں ہے, اور کتنا اچھا انہوں نے بتایا کہ ہمارے بھائی صاحب کو جب بھی کبھی پھر ضرورت پڑتی ہے تو اچھی خانہ داری یہی ہے کہ پھر وہیں سے کام آتے ہیں کہ جو کچھ بچایا ہوتا ہے. تو ہمارے ہاتھ میں ہے ناظرین کہ ہم مہنگائی کے ساتھ کس طرح لڑ سکتے ہیں, اور تھوڑا سا اگر ہم دکانداروں کے جو منہ مانگے دام ہیں ان کے ساتھ تھوڑا سا ان کے ساتھ جب بحث نہیں کریں گے, سب کچھ ان کے لیے ہم لٹاتے رہیں گے, تو پھر وہ دام اور بڑھاتے جائیں گے اور بڑھاتے جائیں گے. اور ناظرین آپ کی کالز کا بہت شکریہ, اور سسٹر آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ مزید اگر کچھ کہنا چاہیں. بہت سے بس یہی کہیں گے میسیج ہے کہ آخر میں کہ وہی میانہ روی جو ہماری بہن نے کہا کہ نہ بہت زیادہ خرچ کریں اور نہ بہت زیادہ جو ہے وہ بچائیں, دونوں چیزوں کو بیلنس لے کے چلیں, درمیانہ. بالکل صحیح. تو ناظرین اب صبح ہدایت کا ٹائم ختم ہو رہا ہے, اور کنٹرول روم میں جو بھائی آپ تک نشریات پہنچا رہے تھے انہیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ دوبارہ کل ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.